बिस्मिल्लाहिर्रहमान सलाम अजीम इबादत सलावात सारे हजरात बुलंद आवाज़ दस्ते दुआ बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम अल्लाहुम्मा कुन ले वलीयकल हुज्जत इब्ने अल हसन अस्करी अलैहि सलातु व सलाम सलावातुका अलैहि व अला आबाइही फी हाज़िहि साआत व फी कुल्ले साआत من سات ليل ونهار وليم وحافظم وقائدم وناصرم ودليلم وعين حتى تسكنه ارزاقا توا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد واجل فرجا آل محمد عليه الصلاة والسلام मेरा अल्लाह मेरी पहली दुआ ये है कि आखिरी हुज्जत का ज़रूर जल्दी हो जाए। सादात का एहतमाम यकीनन कबूल है, इस्ताजर आप अता कर। मजलिस एक ऐसी इबादत है, अज़ादारी ऐसी इबादत है। नमाज़ पढ़न तो पहले या पढ़न तो बाद, नमाज़ पढ़न तो बाद, हज पढ़न तो बाद, इबादत करन तो बाद कोई फ़ैसला नहीं कर सकता कि मेरी ये इबादत कबूल है या नहीं। सिर्फ हुसैन की अज़ादारी एक ऐसा अमल है जिहड़ा पहले कबूल होने बाद ज़्यादा होना है। मेरा मौला इसका अज़र तू आप अता कर। ये घर सादात दे वेहड़े ये हमेशा वसते रहे। मौला इतनी हैसियत नहीं, इतनी औकात नहीं कि मैं मेरे जिहा गुनाहगार बंदा तेरी बारगाह दे विच हाथ उठा के सजदा वास्ते दुआ करे, लेकिन अपना फर्ज समझदे होए, क्योंकि आप एहसान किते मैंने इस मकाम ते खड़ा किते बतूल बीबी दे खाली वलन दा वास्ते ही, हुसैन दी इज्जतदार माँ दे जख्मा दा वास्ते ही। साढ़े बुजुर्ग वड्डे मखदूम साहब उन्होंने मुकम्मल सेहत याब कर, उन्होंने साया कायम रवे, इन्हों बजुर्गों शिफा दे, इन्हों शिफा दे। मेरी एक अजीज़ा का कल परसों ऑपरेट है, उसनों शिफा और तवील जिंदगी दे, भाई नू शिफा दे। वर्ल्ड जिथे जिथे कोई हुसैनी बीमार है उसनों शिफा दे। इस इब्तला दे दौर हर शरीफ की इज्जत महफूज रहे। मेरा मौला बे औलाद साहेब औलाद हो मैन बेगुनाह कैदी रिया मुसाफिर खैर नाल अपनी मंजिल ते पहुँचे। मेरा मौला साड़ियाँ तमाम तर दुआवां कबूल फरमा। तेरी जात हर दिल दे हर रास तो वाकिफ है। अज़ादार जिहड़ियां दुआएं दिल च लैके पूरियां कर, ताकि दुआवां शरफे कबूलीयत हासिल करन, कबूलीयत वास्ते सलवात बुलंद आवाज़। मखदूम साहब वापसी थे, वापसी थे दे देगा, वापसी थे मिल जाएगी। मस्जिद दे वेच ऐसा नहीं करी। शाह ने तामीर की है करबला सबके लिए। थोड़ी अपनी दुआ है, थोड़ी दुआ का सदका पाकिस्तान नहीं वर्ल्ड। मैं हर जगह पर नौकरी दी, 37 साल हो गए ने मेरे शागिर्द क्लास के जाकर सारे। मैं हुसैन के मैंबर से खड़ा इतने मुहर्रम पाक की ड्यूटी करके मैं इतना मुतमाइन होया जहनी तौर पर। पहला पूरा शेरे भी छोड़ दो, मैं बिल्कुल मुतमाइन हाँ। कल जिहड़ा मैं सादात नूं इज्जत ज़हरा की कसम, मैं आप आज़ादारी करद्या वेखे, मातमदारी करद्या वेखे, मैं गड्डी बैठा तो रोंदा रहा। पता नहीं कितना वक्त मैं आप, चूंकि सी आप मैं 70 साल तो मेरे घर आज़ादारी मुहर्रम से सब कुछ हो रहे,
मैं दिल दियां अथा गहराइयां तो दुआ की मेरी आप निकली है कि ये खानदान हमेशा इंजे वसदा रहे। सैयद एक मॉडल है ना, जाकर भी एक मॉडल है। वेख के तो लोग वेखणगे ना कि जिहड़ा सरदार है, जिहड़ा जिसका अपने घर का सारा मसला है, जिहदे वास्ते लोग इकट्ठे होए, हाँ उन्होंने इंज ही होना चाहिए, पता लगे कि वाकई इन्हां दा नुकसान हो गया। अल्लाह तुहानूं वसदा रखे। शाह ने तामीर की है करबला सब के लिए, शाह ने तामीर की है करबला सब के लिए, जिस तरह से धूप पानी और हवा सब के लिए। शाह ने भाईजान, शाह ने जी नौकर, शाह ने तामीर की है करबला सब के लिए, जिस तरह से धूप पानी और हवा सब के लिए। हुर का खत जन्नत से आया है आज़ादारों के नाम, बिस्मिल्लाह, हुर का खत जिस तरह से धूप पानी और हवा सबके लिए। हुर का खत जन्नत से आया है आज़ादारों के नाम, खैरियत के बाद लिखी है दुआ सबके लिए। खैरियत हर इबादतगाह सो जाती है अपने वक्त पर, हर इबादतगाह सो जाती है अपने वक्त पर, जागती रहती है लेकिन करबला सबके लिए। खूबसूरत चेहरे देख के जैसे जहन में चाहता आज एक अपना कलाम एक कसीदा में पेश करने लगा, लेकिन उस तो पहले चार सत्रह बहुत तवज्जो। किरदारे मुस्तफा की अमीना है फातिमा, किबला मैं बहुत तवज्जो चाहना। देखो कसीर मजमा होवे ते अहले नजर ना होवे क्या फायदा, हाँ जी मजलिस बोलने नालों बड़ी इबादत ही कोई नहीं। ये जिहड़ा बोलने अजरे रिसालत है, अजरे रिसालत साढ़े तक है ना कर्ज, उते अदा करने जाकर ते कोई एहसान नहीं। अजरे रिसालत हर बंदे अदा करने और सानू करना पौसी। मैं तवज्जो चाहना, किरदारे मुस्तफा की अमीना है फातिमा, इस्मत का दो जहां में खजीना है फातिमा। बिस्मिल्लाह, शाह जी हाथ ना जोड़े करो। किरदारे मुस्तफा की अमीना है फातिमा, इस्मत का दो जहां में तवज्जो, खजीना है फातिमा। आप देखेंगे आप इस्मत का दो जहां में खजीना है फातिमा। इस्लाम कह रहा है कि बेटों के बावजूद सरवर की तो औलाद नरीना है फातिमा। हाथ बुलंद करो, जी बाबा जी बाबा अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। किरदारे मुस्तफा की अमीना है फातिमा, इस्मत का दो जहां में खजीना है फातिमा। इस्लाम कह रहा है कि बेटों के बावजूद सरवर की तो औलाद नरीना है फातिमा, और आवाज आ रही है ये कब्र रसूल से, आबाद तेरे दम से मदीना है फातिमा। आबाद तेरे दम से। किबला दो मिसरे मैं मिन्नत करांगा इन्हें मिसरे मुकम्मल तवज्जो भाई जान।
आवाज़ तेरे दम से, आवाज़ तेरे दम से मदीना है फातिमा, उस घर की अजमतों का भला क्या हिसाब हो, जिस घर की चार साला सकीना है फातिमा। हा ओ हो असगर भाई जान, हाथ बुलंद करो, हैदरी हाय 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 हाय, उस घर की अजमतों का भला क्या हिसाब हो, बोलो चुके अल्लाह दी पूरी कायनात च जिस दी टोर विच मोहम्मद दी शराफत दे आसार नुमाया नजर आवे ने उस नु ज़हरा दे। आहा अगर मैं इंज आखां ते ज्यादा बेहतर है, आप देखेंगे आप मुझे, अगर मैं ऐसे कहूँ तो ज्यादा खूबसूरत लगेगा कि जिस दे नाम दी तस्बीह करके मरियम बतूल बने उस नु ज़हरा दे। अल्लाह अल्लाह, नाम फातिमा, आग को बुझा देने वाली, जहरा उदबा क्या जी चमकने वाली, लेकिन उलमाए रब्बानी जेड़े उन्हें पता क्या क्या उन्हें क्या, नहीं सिर्फ चमकने वाली नहीं, जिसकी जुत्ती की धूल की वजह से इस्लाम चमके उसे जहरा कहते हैं। बतूल जेडी नकाय से निस्वान तो पाक हुए, आप देखें बतूल जिदी जिंदगी का एक लम्हा भी इबादत के बगैर ना गुजरे उसनु बतूल आ गए। अलकाब तो बहुत ज्यादा पाक बीबी दे अनगिनत तवज्जो चाहना, चंद लकब ऐसे जो शोरा आफाक जिवें उम्मो अबीहा हिजाबुल्ला ऐ कई बंद आखे ना लो जी शिया कमरे हो गए सुनी भी ना दे नाल मिलके आख दिन बेटी बाप की मां किवें उते बेटी है मां की में उन्हें लफ्ज़े उम्मते मफहूम नु नहीं समझिया, मफाहीम ते गौर होना चाहिए ना, अल्लाह कुरान च सूरह फातिहा नु भी उम्मी आखे, वो कुरान दी मां है, या मक्के नु उम्मुल करा नहीं आखे, करा करिया बस्ती क्या मक्के दे पेट चो पैदा हुई है, नहीं निस्बत है। मैं तवज्जो चाहना, अब देखें हिजाबुल्लाह अल्लाह दा हिजाब, अगर मोहम्मद बेटी दी ताजीम वास्ते उठ दे एहतराम च फिर सानू भी उठना चाहिए। आजकल तो ऐसे लोग भी है बंदा थक के आवे एक चाह का कप बेटी लेट करे बंदे छिड़क दे, इहदा मतलब है असीं रसूल दे ते कख नहीं लगदे। बेटी दे एहतराम वास्ते मुहम्मद नहीं उठते तवज्जो, और ये बेटी भी ऐसी है एहतराम वास्ते उठना भी जरूरी है, लेकिन वजह मैं पेश करदा जिस वक्त बीबी सामने आवे आ अल्लाह दे नबी दे मुहम्मद क्यों उठते हैं, बीबी दे परदे विच खुदा नजर आंदा है मोहम्मद ताजीम वास्ते उठ के खड़े हो। सारे बोलो बिस्मिल्लाह।
عبرت کی ایک دلیل ہے گستاخ فاطمہ. ضرور بولنا قبلہ میرے نال. عبرت کی ایک دلیل ہے قبلہ. آپ مجھے دیکھیں, عبرت کی ایک دلیل ہے گستاخ فاطمہ. ابلیس کا وکیل ہے گستاخ فاطمہ. شیعہ سنیے, تسی لڑیا نہ کرو, اس کو کسی کی کوئی ضرورت نہیں ہے دوست. لعنت میں خود کفیل ہے گستاخ فاطمہ. ہاتھ بلند کرو, ہاتھ بلند کرو. حیدری مولا, یہ بی بی دا نام لکھے نام تو نہیں ملیندا. یہ میری ہمشیرہ جڑی جو عزادارہ جو ہے مومنہ جو ہے میری بیٹی, انہاں دا مولا اولاد بھی دے وے صحت بھی دے وے. امان اللہ نو مولا صحت. امام حسین علیہ السلام دا ذاکر چھوٹا بھی ہوئے نا, سادات تو ہٹ کے گل کر رہے ہیں, وہ امتی کوئی بھی بچی ہے اس دا باپ ہے, باپ والا مقصد منصب ہو جائے. ٹھیک ہے, قصیدہ پیش کر لگا قبلہ. چلو, مرزات مصطفیٰ کا وسیلہ ہے فاطمہ, بارہ ولایتوں کا قبیلہ ہے فاطمہ. مرزات مصطفیٰ کا وسیلہ ہے فاطمہ, بارہ ولایتوں کا قبیلہ ہیں فاطمہ. محشر میں مصطفیٰ سے شفاعت کے واسطے سارے حسینیوں کی وکیلہ ہیں فاطمہ. لو قبلہ, میں پاک بی بی دی عظمت دے قصیدہ پہلے ہی مصرے تے, قصیدے دے پہلے مصرے تے ہی دعا جویں اگے کر رہے ہو, پھر اجاز جھنوی دور اجاز جھنوی دے قلم دا حق ہے جی. اجازت میں نوکری پا مولا تو وسطہ رکھے. انبیاء اس تصور سے محروم ہے, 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 اس تصور سے محروم ہے, انبیاء اس تصور سے محروم ہے, انبیاء اس تصور سے محروم ہے, انبیاء اس تصور سے محروم ہے. عظمت سدرۃ المنتہا کون ہے؟ ہاتھ بلند کرو سارے بولو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ سب سلامت رہے. انبیاء اس تصور سے محروم ہیں. کیڑے تصور تو؟ عظمت سدرۃ المنتہا کون ہے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. انتہائی توجہ چاہنا. انبیاء اس تصور سے محروم ہیں, انبیاء اس تصور سے محروم ہیں, انبیاء اس تصور سے محروم ہے. عظمت سدرۃ المنتہا کون ہے؟ پوچھا کسی ملنگ سے رتبہ بطول کا, سر کو جھکا کے بولا کہ اللہ نہیں ہوں میں. سلامت رہو.
سبحان اللہ میں کہ انبیاء مولا دے دربار چ کھڑے ہیں مولا گواہ جڑے ویلے یہ دا مطلع ہویا ہے نا فرد اولا اور فرد ثانی بھائی جان سفر دے وچ پنڈ دادن خان دے کول پتہ نہیں کتنی بار آنسو بھی چلے اور میں شکریہ ادا کرتا رہا میں توجہ چاہنا میں کہ انبیاء اس تصور سے محروم ہیں عظمت سدرت المنتہا کون ہے توجہ چاہنا انبیاء سے تصور سے محروم ہے عظمت سدرت المنتہا کون ہے پہلے سمجھے خدا کی حقیقت کوئی پہلے سمجھے خدا کی حقیقت کوئی پھر چلے گا پتا فاطمہ کون ہے اللہ جتنا اونچا بول سکتے ہو سارے بولو بسم اللہ الرحمن بسم اللہ الرحمن بسم اللہ الرحمن میں انتہائی توجہ چاہنا انبیاء سے تصور سے محروم ہے عظمت سدرت المنتہا کون ہے پہلے سمجھے خدا کی حقیقت کوئی پہلے سمجھے خدا کی حقیقت کوئی پھر چلے گا پتا فاطمہ کون ہے سلامت رہو پھر چلے گا پتا بسم اللہ الرحمن جی بسم اللہ اللہ تعالیٰ سے دے انتہائی توجہ چاہنا پہلے سمجھے خدا کی حقیقت کوئی پھر چلے گا پتا فاطمہ کون ہے انتہائی متوجہ ہو کے شیر فالو کرنے ترے مصرے ایک شیر دے وچ کون فاطمہ زہرا صلوات اللہ علیہا سلام التوجہ سلام اللہ علیہا چیلنج کر رہے ہیں جو محمد کی سورہ رحمان ہے لول شبر ہے شبیر مرجان ہے علی والا بول سمجھا جتنا اونچا چاہے ہے نہیں اللہ اکبر سبحان اللہ سبحان اللہ پھر چلے گا پتا فاطمہ ردیف کافیا لوہے دل تے نوٹ کرنے پھر چلے گا پتا فاطمہ کون ہے توجہ جانا جو محمد کی سورہ رحمان ہے لول شبر ہے شبیر مرجان ہے لول شبر ہے شبیر مرجان ہے اس کی مسند کے بارے میں میں کیا لکھوں جس کی دہلیز سجدوں کی میزان ہے یہ قیامت کے دن ہی چلے گا پتا یہ قیامت کے دن ہی چلے گا پتا فاطمہ کون ہے اور خدا کون ہے او اللہ اکبر گھبرایا نہ کرو انہوں کے فضائل سن کے میں پڑھتا لکھتا نہیں گھبرا رہا سنتے گھبرا رہے اصا کہڑا سیدہ نے سوچے اصا تو منے اس تو کہ میرا اور کوئی نام نہیں ہو سکتا اس تو کہ ہے ہی نہیں میں جو حقیقت لکھی ہے سارے بولو یہ قیامت کے دن ہی چلے گا پتا یہ قیامت
एक दिन ही चलेगा पता फातिमा कौन है और खुदा कौन है। जितना बोल सकते हो उतना उच्चा ते बोलो, जितनी ताकत है सीने दे विच बोलो। अलैहिस्सलाम पाक अमीर अलैहिस्सलाम। लो जी लोग आख्या रसूल दियां चार बेटियां मसाइल दा हल झगड़े नाल नहीं, कोई मसाला लड़ाई नाल हल नहीं होता, दलायल नाल होता। इहे गल है, गल मैं भी करनी है, अगर कोई जवाब है तो बेशक मेरी गल नूं गलत कर दे। सहने आलम च आंगन आलम च जमाने विच किबला मैं तवज्जो चाहना। ऐसे सरदार हैं सरवरे अंबिया, अंबिया पे खड़े हो नवाजब हुआ। अल्लाह अकबर। तो सभी सारे बोलो, तो सभी सारे बोलो। रसूल दे एहतराम च नबी सामने आवेन, तमाम अंबिया का एहतराम मुहम्मद च उठना वाजिब है। इंतहाई तवज्जो चाहना। ऐसे सरदार हैं सरवरे अंबिया, अंबिया पे खड़े हो नवाजब हुआ। अंबिया पे खड़े हो नवाजब हुआ। बेटियां चार या चार सौ तू बना, पर खुदा के लिए सिर्फ इतना बता, जिसकी ताज़ीम में खुद मोहम्मद उठे। दो में हाथ बुलंद करोगे, दो में हाथ आदरी। अल्लाह तुहानु वस्ता रहे, तुहानी खैर होवे। अल्लाह बिस्मिल्लाह रहमान, मालिक बुजुर्गों के साए कायम रख। बिस्मिल्लाह रहमान। मैं इंतहाई तवज्जो चाहना। ऐसे सरदार हैं सरवरे अंबिया, अंबिया पे खड़े हो नवाजब हुआ। अंबिया पे खड़े हो नवाजब हुआ। बेटियां चार या चार सौ तू बना, पर खुदा के लिए सिर्फ इतना बता, जिसकी ताजीम में खुद मोहम्मद उठे, जिसकी ताजीम में खुद मोहम्मद उठे। फातिमा के सिवा दूसरा कौन है। अल्लाह तुहानू वस्ता रखे। लो जी इस शेर वास्ते फिर ज्यादा तवज्जो, किबला इंतहाई तवज्जो चाहना। तुसा वेख्या नहीं, जमीन ते काबा भी है, दरे बतूल भी है, है? एक बतूल दा दरवाजा, एक ही एक काबा। कमले हो गए हो, मैंनु आप फैसला करके दस, कुरान काबे च उतरे या जहरा दे दरवाजे ते उतरे? गल च वजन तो बिस्मिल्लाह। किबला एजाज जनवी चैलेंज करके हदीस के साथ तुसा भी पढ़ दो, मैं भी पढ़दा। कुरान तुसा भी पढ़ दो, मैं भी पढ़दा। हाँ मेरी मजबूरी है ना, मैं कसीदा लिखने, मैं जाकरी करनी। एजाज झंडवी चैलेंज कर रहे हैं। गौर से जब हदीस किसा को पढ़ा, पंजतन का तारुफ इसी से हुआ। अल्लाह अल्लाह अकबर। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। हर जबान या लिया के हादरी। अल्लाह
لو جی ہوں میں بالکل جیڑی حدیث قصاص ترتیب ہے میں وہ پڑھ لگا توجہ چاہنا غور سے جب حدیث قصا کو پڑھا پنج تن کا تعارف اسی سے ہوا پنج تن کا تعارف اسی سے ہوا فاطمہ کا پدر فاطمہ کے پسر شوہر فاطمہ ہے یہ زیر قصہ پر بتانے سے جبریل کا سر رہا پر بتانے سے جبریل کا سر رہا مالکائے حدیث قصہ کون ہے پر بتانے سے جبریل کا سر رہا پر بتانے سے جبریل کا سر رہا مالکائے حدیث قصہ کون ہے علی کے عشق میں دل کا جنون بولتا ہے علی کے عشق میں دل کا جنون بولتا ہے اور مشقتوں کے سفر میں سکون بولتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم مشقتوں کے سفر میں سکون بولتا ہے میرے علی کے فضائل کا معجزہ دیکھو زبان کے ساتھ حلالی کا خون بولتا ہے سارے بڑے چلو میرا دل ہے کہ میں عزت دار ماں کی عظمت کا قصیدہ پڑھے آج پھر عزت دار بیٹی کی عظمت کا نہ پڑھا ہے لو جی قبلہ کلام کا لطف لینا چونکہ زینب تو ذوالفقار سے کئی ہاتھ بڑھ گئی شاہ جی میں ممبر تے کھڑا پروگرام لائیو چل رہا اور ایجاد جھنڈوی دا چیلنج عالم اسلام وچ کھڑا ہو کے میں چیلنج کر رہا کوئی بندہ بغیر اس گھر دے کسی نو پتہ ہی نہیں کہ عالیہ بی بی دا اصلی نام کیا ہے یہ نام ساری عبادت واسطے ہاں زینب تو ذوالفقار سے کئی ہاتھ فضائل وکھنے بڑھ گئی خنجر کی دار کاٹ دی چادر کی نوک سے آہا آہا لو جی میرا قصیدہ وکھنے میرا کلام وکھنے جہان میں جو ہے دین حق کی پیشوا جس کو عرش کہہ رہا ہے ہر کوئی حقیقتن ہے جس کا نقش پا ہے عالیہ سبحان اللہ سبحان اللہ سارے بولو اللہ تو وسطہ رکھے جی لکھوار سردار لکھوار جی کے بڑا لکھوار انتہائی توجہ چاہنا جہان میں جو ہے دین حق کی پیشوا جس کو عرش کہہ رہا ہے ہر کوئی
حقیقتن ہے جس کا نقش پا ہے عالیہ اللہ تعالیٰ واسطے رکھے لو جی ایک لفظ واسطے میں تے آدھا ہونا مولا دی قسم ہے کہ بندھی ہوئی تھی رسن پر بندھی ہوئی تھی رسن پھر بھی فرش مجلس تک بہت سنبھال کے لائی ہے کربلا زینب سبحان اللہ سبحان اللہ بہت سنبھال کے لائی ہے اعجاز جھنوی دا قلم توجہ چیلنج کر رہے ہیں میرے بزرگو میرے جوان بھائیو سیدو امتیو دعا دے واسطے میں شیر پیش کر رہا ہوں اگر پاک نام لکھو زینب کی میں لکھو زے اگے یہ نون بے اب دیکھیں زے یہ نون اور بے توجہ جانا زے سے زینت علی کا ایک راز ہے اے عجیب جیا رنگے ویکھو نا اکھاں بھی چل رہی ہیں واہ واہ ہو رہی ہے نار لگ رہا میں انتہائی توجہ چاہنا زے سے زینت علی کا ایک راز ہے یہ سے یا نبی یہ آپ کی نماز ہے اللہ اکبر میں توجہ چاہنا زے سے زینت علی کا ایک راز ہے یہ سے یا نبی یہ آپ کی نماز ہے نون سے ندائے حل عطا کا پھول ہے بے سے یہ بطول کے لیے بطول ہے السلام میں بسم اللہ کرا بزرگاں دے سائے قائم رہیں اللہ تعالیٰ وسط رکھے چلو ایک شیر میں ہور پڑھدا سیدہ طاہرہ عابدہ زاہدہ راضیہ مرضیہ صائمہ کاملہ اکملہ عالمہ صادقہ ساجدہ راکیہ عکس ذل خدا ہن لطف لینا میری گل دا لجپال علی دی عزت دار بیٹی اے بہادرہ کیڈی وڈی اے بولی تا کیا ہویا لہجہ یوں حسینیت کو ڈھانپنے لگا شام اس کی گفتگو سے کانپنے لگا اپنی اپنی دعا مانگتے رہے انتہائی توجہ چاہنا لہجہ یوں حسینیت کو ڈھانپنے لگا شام اس کی گفتگو سے کانپنے لگا لہجہ یوں حسینیت کو ڈھانپنے لگا شام اس کی گفتگو سے کانپنے لگا ہے خرد کا تاج ہر شہید کے لیے موت بن گئی ہے یہ یزید کے لیے اللہ تعالیٰ وسط رکھے آدھی رہی نا مارو میں زینب اللہ اکبر بسم اللہ کرا آجی رہی نا مارو میں زینب بی بی آجی رہی میں او زینب میں قرآن پڑھ دی ہے میرا
अली बाबा लुक लुक सुनदा मैं दो बैल इस दो शेर मैं जो जरूरी समय दी पढ़ना आओ तैयारी करो मजलूम हुसैन दे इस कलमकार दी उन्हां दा अपना एहसान ए दरबार गवाए क्या हक है मार लिया हुसैन नु बतूर दी अंधिया दे केड़ा कसूर है आदरा जी ना नु मारो इना दा कोई नहीं रह गया अल्लाह अकबर जेड़े वेले खयाम दे विच आए मैं चार या पांच मिनट जाना शाजी मैं थोड़ी जल्दी का समय खयाम जाके जो लथ गए आए डर जो लह गया हाई मैं मौला दी कसम एक मैं दिखाया एक बार मैं दिखाया एक बार मैं मिन्नत करता एक बार मैं दिखाया खयाम दे विच आ के इना क्या कीता खींच खींच कर ये तोरे उतारते रहे ये अली की बेटियों को मारते रहे हाय या ज़हरा या ज़हरा अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर क्या कर दे रहा है खींच खींच कर ये दौर शादी में मौला जी कसम उतार दे नहीं छिक दे रहे बीबी आदि ये मेरे कान जख्मी हो गए ये क्या करे दे रहा है खींच खींच कर ये दौरे उतारते रहे ये अली की बेटियों को मारते रहे हाय खींच खींच कर ये दौरे उतारते रहे ये अली की बेटियों को मारते रहे तीन के बरिया के हकाबे गिरा दिए फातिमा सुगरा के पाक खत जला दिए अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर चादर लुट ली अगर आखो तो मैं रिवायत पढ़ा चाह अगर आखो तो पढ़ा चाह नहीं मैं आप नहीं पढ़ी क्यों मैं मिंबर पाक ते खायन बना सैयदादा मैंने थोड़ी इज्जत दी कसम जनाब अल्लामा हुसैन बख्शजाड़ा गल उन्ना दिए करन मैं लगा सवाब उन्हां दी रूह नूं पहुंचे उन्हां आखे नेज़े नाल चादर लथी लाहौर नौजवान उठ पिया उस आखे किबला एक बार लिखाए किबला इंज लथी है उन्हां आखे नहीं उन्हां आखे इंज नेज़ा मारे है कबर तक ज़ैनब दे सर दा खून नहीं रुकिया अब ये गाजी जख्मी हो गई अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर लुटन के बाद चादर लुटन के बाद इस दिखाए मैडो इस बेहया ने क्या किया आके लाश पर लईन ने हयो कहा गाजी देख ये है तेरी बहन किरदार ऐसा गौर नहीं किया कुछ बंदे ने या ज़हरा अल्लाह अकबर आके लाश पर लईन ने हयों कहा गाज देख ये है तेरी बहन गिरदा है आके
کلاش پر لعین نے ہے یوں کہا غازی دیکھ یہ ہے تیری بہن گردا اس طرح سجاد کو میں خور لاؤں گا ساتھ گھوڑ کے سکینہ کو دوڑاؤں گا قتال دے بادے او بے دھڑک خیام کو لٹن لگے سنگ دل وحشی سہرا دے او لگی آگ زینب دی چادر ہے وہ چادر دم شولے بھادے ہو بچ بل دی بھا دے رو رو کے بدی لگ دیے با